अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप तुर्की पर दबाव डाल रहे हैं कि वो शिमाली शाम में जंगी कार्रवाइयां रोक दे और फायरबंदी की जाए। अमेरिका ने तुर्की पर आलमी पाबंदियां आयद करते हुए शाम के शिमाली इलाकों में कुर्द जंगजुओं के खिलाफ कार्रवाइयां फौरी तौर पर रोकने का मुतालबा किया है और अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने भी शिमाली मशरक़ी शाम में कशीदा सूरत हाल पर फौरी कमी पर जोर दिया है। और पेरिस में आज FATF का इजलास हो रहा है, जिसमें पाकिस्तान अपना केस पेश कर रहा है। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान मशरिक़ वस्ता में जारी कशीदगी को कम कराने की कोशिशों के सिलसिले में आज मंगल को सऊदी अरब का दौरा कर रहे हैं। पाकिस्तान के दौरे पर आए हुए शहजादा विलियम और उनकी अहलिया केट मिडल्टन ने मंगल को वज़ीर आज़म इमरान खान और सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी से अलहदा मुलाकातें की। श्रीनगर में पुलिस ने मुजाहिरे में शरीक होने पर साबिक वज़ीर आला जम्मू और कश्मीर फारूक अब्दुल्ला की अहलिया, बेटी और बहन को गिरफ्तार कर लिया है। पाकिस्तान के दफ्तर खारजा के तर्जुमान डॉक्टर फैसल ने भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह के इश्तियालंगेज बयान को मुस्तरद किया है। अमेरिका के जनूबी और वस्ती एशिया के लिए मुआविन वज़ीर खारजा एलिस वेल्स ने अफगानिस्तान में सदर अशरफ गनी से मुलाकात की है। और मलेशिया के वज़ीर आज़म महादिर मोहम्मद ने इंदिया दिया है कि वो भारत के साथ तिजारती मामलात पर नजर सानी करेंगे। जापान में समुद्री तूफान की तबाहकारियों का सिलसिला जारी है और हुक्काम के मुताबिक तूफान के बाइस 70 अफराद हलाक जबकि हजारों बेघर हो गए हैं। ये 3 सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप तुर्की पर दबाव डाल रहे हैं कि वो शिमाली शाम में जंगी कार्रवाइयां रोक दे और फायरबंदी की जाए। इसके अलावा वो नायब सदर माइक पेंस की क़यादत में एक वफ्द भी अनक़रा भेज रहे हैं ताकि सूरत हाल को बातचीत के जरिए हल किया जाए। ट्रंप ने पीर के रोज तुर्क सदर रजब तैयब अर्दवान और कुर्द STF के सरबराह जनरल मजलूम कोबानी दोनों से टेलीफोन पर बात की। अमेरिका ने तुर्की पर आलमी पाबंदियां आयद करते हुए शाम के शिमाली इलाकों में कुर्द जंगजुओं के खिलाफ कार्रवाइयां फौरी तौर पर रोकने का मुतालबा किया है। खबर रसां इदारे AFP के मुताबिक अमरीकी महकमा खजाना ने तुर्की के वजीर दिफा, वजीर दाखिला और वजीर तवानाई पर पाबंदियां आयद करते हुए उनके अमरीका में असासे मुंजमद कर दिए हैं और उनसे लेन देन को काबिल जुर्म इक़दाम करार दिया है। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भी अपने एक तवील बयान में कहा है कि अगर तुर्की की सियासी क़यादत तबाहकुन रास्ते पर चलती रही तो वो तुर्की की मईशत आहिस्ता आहिस्ता तबाह करने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। सदर ट्रंप ने ट्विटर पर जारी बयान में कहा कि वो अमेरिका और तुर्की के दरमियान जारी तिजारती मुज़ाकरात भी खत्म कर रहे हैं, जिसके तहत दोनों मुल्कों के दरमियान $100 अरब के मुज़ाकरात होना थे। पीर के रोज अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस ने शिमाल मशरिक़ी शाम में कशीदा सूरत हाल में फौरी तौर पर कमी पर जोर दिया है, जबकि तुर्क फौज के इलाके में मजीद अंदर तक दाखिल होने से इलाके में इंसानी हमदर्दी की सूरत हाल तेजी से बिगड़ रही है। अक़वाम मुत्तहिदा के लिए वॉइस ऑफ अमेरिका की नामनिगार मार्गरेट बशीर की रिपोर्ट के मुताबिक गुटेरेस ने हमले के खात्मे की अपील नहीं की, लेकिन इसे ज्यादा से ज्यादा महदूद करने पर जोर दिया और कहा कि किसी भी फौजी कार्रवाई में आम शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ समेत बैनुल-अक़वामी क़वानीन का भरपूर एहतराम किया जाना चाहिए। अक़वाम मुत्तहिदा के तर्जुमान स्टेफान ड्यूजारिक ने कहा, The Secretary General is gravely concerned over the military developments in northeast Syria, which have already reportedly resulted in many civilian. अक़वाम मुत्तहिदा के तर्जुमान कह रहे हैं कि सेक्रेटरी जनरल को शिमाल मशरिक़ी शाम में उन फौजी पेशकदमियों पर गहरी तशवीश है जिनके नतीजे में पहले ही मुबैना तौर पर आम शहरी हलाक और जख्मी हुए हैं और कम से कम 1,60,000 आम शहरी बेघर हो गए हैं। वो मुसलसल ज्यादा से ज्यादा तहम्मुल पर जोर दे रहे हैं। सेक्रेटरी जनरल कशीदगी को फौरी तौर पर कम करने की अपील कर रहे हैं और तमाम फरीकों पर जोर दे रहे हैं कि वो पुरअमन तरीके से
اپنے خدشات دور کریں۔ یہ تھے اقوام متحدہ کے ترجمان کے الفاظ۔ اور پیرس میں آج FATF کا اجلاس ہو رہا ہے جس میں پاکستان اپنا کیس پیش کر رہا ہے۔ اس سلسلے میں ہم اپنے وہاں موجود نمائندے سے تھوڑی دیر میں بات کریں گے اور تفصیلی رپورٹ آپ کو دیں گے۔ پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان مشرق وسطیٰ میں جاری کشیدگی کو کم کرانے کی کوششوں کے سلسلے میں آج منگل کو سعودی عرب کا دورہ کریں گے۔ پاکستان کے دفتر خارجہ کی طرف سے منگل کو جاری ہونے والے بیان میں کہا گیا ہے کہ ایرانی قیادت سے مشاورت کے بعد وزیر اعظم عمران خان سعودی قیادت سے تبادلہ خیال کریں گے۔ اس مقصد کے لیے وہ آج سعودی عرب روانہ ہوں گے۔ دفتر خارجہ کے مطابق سعودی قیادت سے بات چیت کے دوران دو طرفہ تعلقات کے علاوہ خطے میں ہونے والی دیگر تبدیلیوں کے بارے میں اظہار خیال کیا جائے گا۔ پاکستان کے دورے پر آئے ہوئے شہزادہ ولیم اور ان کی اہلیہ کیٹ میڈلٹن نے منگل کو وزیر اعظم عمران خان اور صدر پاکستان عارف علوی سے علیحدہ ملاقاتیں کیں۔ وزیر اعظم ہاؤس پہنچنے پر عمران خان نے شاہی جوڑے کا استقبال کیا، جبکہ ملاقات کے دوران پاکستان اور برطانیہ کے تعلقات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ برطانوی شاہی جوڑے نے اس سے قبل ایوان صدر میں صدر مملکت عارف علوی سے بھی ملاقات کی۔ صدر عارف علوی نے ملاقات کے دوران ذہنی امراض، موسمیاتی تبدیلیوں اور غربت کے خاتمے کے لیے شاہی خاندان کی خدمات کی تعریف کی۔ برطانوی شاہی جوڑے نے بھی ماحولیاتی تبدیلیوں اور غربت کے خاتمے کے لیے حکومت پاکستان کے اقدامات کی تعریف کی۔ ملاقات کے دوران پاکستان میں برطانیہ کے ہائی کمشنر تھامس ڈریو بھی موجود تھے۔ شہزادہ ولیم اور کیٹ میڈلٹن نے اسلام آباد کے ایک اسکول میں زیر تعلیم بچوں سے بھی ملاقات کی۔ ماحولیاتی تحفظ کے لیے کام کرنے والے بچوں سے ملاقات کے لیے برطانوی شاہی جوڑے نے مارگلا ہلز نیشنل پارک کا بھی دورہ کیا۔ سری نگر میں پولیس نے مظاہرے میں شریک ہونے پر سابق وزیر اعلیٰ جموں و کشمیر فاروق عبداللہ کی اہلیہ، بیٹی اور بہن کو گرفتار کر لیا ہے۔ منگل کے روز سری نگر میں جموں و کشمیر کو حاصل خصوصی اختیارات کو ختم کیے جانے کے خلاف ایک مظاہرہ کیا گیا، جس میں ممتاز خواتین، سماجی کارکنان اور ماہرین تعلیم نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر پولیس نے مظاہرین کو منتشر کرنے کی کوشش کی، تاہم ناکامی پر متعدد خواتین کو حراست میں لے لیا گیا۔ اس واقعے کی ایک جھلک۔ ہم کو پوچھئے کیوں خوش نہیں ہے، ہمارے ساتھ بحث کیجئے، کسی کے ساتھ تو بات کریے۔ پولیس نے پہلے ان خواتین کو منتشر ہونے کے لیے کہا، لیکن انہوں نے ایسا کرنے سے انکار کر دیا اور دھرنے پر بیٹھ گئیں، جس کے بعد پولیس نے اپنے خواتین عملے کی مدد سے انہیں وہاں سے زبردستی اٹھا کر پولیس گاڑیوں میں بٹھا لیا۔ بعد میں پولیس نے ان کے خلاف امن امان میں رکھنا ڈالنے کے الزام میں باضابطہ مقدمہ درج کر کے ان کا طبی معائنہ کرایا اور پھر انہیں سری نگر کی مرکزی جیل میں بند کر دیا۔ سری نگر سے یوسف جمیل کی یہ تفصیلی رپورٹ کچھ دیر میں آپ کے لیے ہم پیش کریں گے۔ پاکستان کے دفتر خارجہ کے ترجمان ڈاکٹر فیصل نے بھارتی وزیر دفاع راج ناتھ سنگھ کے اشتعال انگیز بیان کو مسترد کر دیا ہے، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان اگر دہشت گردی کے خلاف سنجیدہ ہے تو بھارت مسلح فورسز کی مدد کو تیار ہے۔ پاکستان کا کہنا ہے کہ پاکستان کی مسلح افواج اور عوام مادر وطن کا دفاع کرنا جانتے ہیں۔ ترجمان کے مطابق راج ناتھ سنگھ کا بیان انتہا پسندی اور طاقت کے نشے میں چور سوچ کی عکاسی کرتا ہے۔ اس بارے میں بھی ایک رپورٹ ہمارے پاس ہے، اسلام آباد سے آئی ہے، وہ پیش کریں گے آپ کے لیے۔ امریکہ کی جنوبی اور وسطی ایشیا کے لیے معاون وزیر خارجہ ایلس ویلز نے افغانستان میں صدر اشرف غنی سے ملاقات کی ہے۔ 28 ستمبر سن 2019 کو افغان صدارتی انتخاب کے بعد کابل کا دورہ کرنے والی وہ پہلی امریکی اعلیٰ عہدیدار ہیں۔ افغانستان میں اقوام متحدہ کے معاونتی مشن نے اپنی تحقیقات میں پتہ چلایا ہے کہ حالیہ صدارتی انتخابی عمل کے دوران باغیوں کے حملے میں 460 شہری نشانہ بنے ہیں، جن میں 85 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ ملائیشیا کے وزیر اعظم مہاتیر محمد نے اندیا دیا ہے کہ بھارت کے ساتھ تجارتی معاملات پر نظر ثانی کریں گے۔ مہاتیر محمد کا یہ بیان ان اطلاعات کے بعد سامنے آیا ہے کہ بھارت ملائیشیا سے تجارت کو محدود کرنے پر غور کر رہا ہے۔ ملائیشیا کے سرکاری خبر رساں ادارے برنامہ کے مطابق اتوار کو مہاتیر محمد نے کہا کہ ان کی حکومت بھارت کے ساتھ تجارت کے معاملات پر نظر رکھے گی، جس سے متعلق اطلاعات ہیں کہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس میں ملائیشین وزیر اعظم کے کشمیر سے متعلق بیان کے بعد بھارت ملائیشیا سے تجارت سے محدود کرنے پر غور کر رہا ہے۔
LOC पर पाकिस्तान भारत गोलाबारी का तबादला हुआ है और पाकिस्तानी कश्मीर में 3 अफराद हलाक और 8 जख्मी हो गए हैं। इस बारे में भी एक तफसीली रिपोर्ट है जो कुछ देर में आपके लिए पेश की जाएगी। जापान में समुद्री तूफान हागिबिस की तबाहकारियों का सिलसिला जारी है। हुक्काम के मुताबिक तूफान के बाइस 70 अफराद हलाक जबकि हजारों बेघर हो गए हैं। जापान के सरकारी नशरियाती इदारे NHA के मुताबिक समुद्री तूफान के बाद से दर्जनों अफराद अब भी लापता हैं जिनकी तलाश का सिलसिला जारी है। और अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप के मुआवजे से मुतालिक कोशिशें एक मरतबा फिर जोर पकड़ती दिखाई दे रही हैं और ये सब कुछ ऐसे मौके पर हो रहा है जब 2 हफ्ते की तातीलात के बाद कांग्रेस का इजलास मंगल से दोबारा शुरू हो रहा है। ताहम कांग्रेस के कुछ अरकान इन तातीलात के दौरान दारुल हुकूमत वाशिंगटन में मौजूद रहे और ऐवान नुमाइंदगान की 3 कमेटियों ने सदर के मुबैना मुआवजे से मुतालिक अपनी तहकीकात जारी रखी। ये थी वो खबरें जो फेसबुक लाइव पर हमने आपके लिए पेश की। वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। हमारे साथ रहिएगा। कैमरामैन फवाद इलियास के साथ फेसबुक लाइव से इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज।